delivery. You have to deliver. Religion, finish, forget it. It's baat, soch, kala, peela, yellow, blue, forget it. Do you deliver? Will he give free transport? उसने वादा किया है. क्या वो ये यूटिलिटी शॉप्स जो इस मुल्क में अफसोस से हम बंद कर रहे हैं, हम गरीब लोग. पाकिस्तान के अंदर हमने मजहब को बहुत बेचा है, माजी में बहुत बेचा है, और अब हम मजहब का नाम नहीं लेते अफगानिस्तान के साथ डील करने में, बिकॉज जो इंटरप्रिटेशन मजहब की अफगान तालिबान करते हैं वो पाकिस्तान नहीं करता. कि अब हमारी जो सबसे ज्यादा सिक्योर सरहद समझी जाती थी, वहां पर हमारा जो साथ एक पड़ोसी मुल्क है, उसका नजरिया ये है कि उसने तो आज नहीं तो कल या एक नजरिए के तहत वो आगे बढ़ेगा और हमारी इन रियासतों के अंदर किसी न किसी तरह की कुछ ना कुछ मुदाखलत भी कर सकता है, या उन्हें अपने मुल्क के अंदर किसी न तरह आज़म करने के हवाले से कुछ ना कुछ इक़दाम कर सकता है. हम क्यों इतना टॉलरेंट हो रहे हैं जबकि वो हमारे बच्चों के ऊपर वार कर रहे हैं, हमारे भाइयों के ऊपर वार कर रहे हैं, हमारी मसाजिद के ऊपर, हमारी इबादत गाहों के ऊपर वार कर रही हैं. आधा आलम इस्लाम बीच में पड़ा, लेकिन वॉर लिखा है यहाँ पे दोस्तों. फिर से ड्यूरेंट लाइन में जंग शुरू हो गई और तालिबान ने एक खास जगह पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया. तालिबान का यह कहना है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर हमले कर रहा है, मासूमों को मार रहा है और हम जाने नहीं देंगे. प्लीज डोंट ब्लेम अस, इट्स योर इंटरनल प्रॉब्लम, यू सॉर्ट इट आउट. ये तालिबान ने पाकिस्तान को बोला. इकबाल बाबा ने कहा था किराए पर ले आऊंगा अफगान सरहद से, ले आए. ये सारे अफगान किराए पर बिक गए भारत के हाथ. अब जो आपके फील्ड मार्शल साहब हैं, आसिम मुनीर साहब, वो भी मुबैना तौर के ऊपर डॉलर कमाना चाहते हैं और अफगानिस्तान के नाम के ऊपर ही कमाना चाहते हैं, जिस तरह जनरल ज़िया-उल हक और जनरल मुशर्रफ ने कमाए, और ये तो फील्ड मार्शल बन के बैठ गए हैं. हमने ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहे हैं, अब खवातीन के हकूक को अमाल कर रहे हैं. कॉमेडी ऑफ नेशन से आपका कोई ताल्लुक नहीं है. 4 साल में आप किसी एक मुल्क ने आपके साथ सफारती ताल्लुकात कायम नहीं किए. व्हाट द हेल यू आर डूइंग इट. उन्होंने कहा कि जी जिहाद जो है वो सुप्रीम कमांडर जो है वो जब बोलेगा तो तभी जो है सुप्रीम लीडर कहेगा तो तभी है. ये बात तो आज से 6 महीने पहले भी ये ज़बीउल्लाह साहब कह चुके हुए हैं कि उसकी पासिंग आउट परेड में उन्होंने बोला कि ये गैर इस्लामी है, इसकी कतई तौर पर इजाजत नहीं दी जा सकती. उसके बावजूद आपने देखा कि जिहाद के नाम के ऊपर, इस्लाम के नाम के ऊपर तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो है वो अपनी कार्रवाइयां जारी रखी. उस मुल्क की हुकूमत के इन्विटेशन के ऊपर सोवियत यूनियन की फौज आ जाती है तो हमें लगते हैं वहां पे जाके जो है अमेरिका के साथ लड़ाई शुरू कर दें, और फिर खैरात मांगते हैं, वो कम देते हैं तो हम कहते हैं ज़िया साहब ने कहा जी कि ये पीनट्स हैं. कोई भी पाकिस्तानी, मैं कह रहा हूं, कोई भी पाकिस्तानी, चाहे वो एक कॉमन मैन हो, पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक अफेयर्स का सो कॉल्ड एक्सपर्ट हो, कभी मत भूलना, योर कंट्री इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इट बॉर्डर्स अफगानिस्तान. योर कंट्री इज इंपॉर्टेंट बिकॉज अफगानिस्तान इज लैंडलॉक्ड. वरना पाकिस्तान में ऐसा कुछ भी नाकाम हुए हैं. उसके बाद मैं आज ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहा था जो उन्होंने काबुल में ऑनलाइन की है, और जिसमें काफी लोग, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने 2-3 ऐलानात किए हैं जो बहुत ही, मेरा मतलब है कि अपनी जगह इंपॉर्टेंट है. एक तो उन्होंने ये कहा है कि अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कोई सालसी नहीं होगी, मतलब किसी थर्ड स्टेट को एज ए मीडिएटर, कतर और तुर्की को उन्होंने फारिग किया. उन्होंने कहा अब कोई मीडिएशन अफगानिस्तान को काबिल कबूल नहीं है, अब हमने अगर पाकिस्तान से बात करनी होगी तो डायरेक्ट करेंगे, अब हम मीडिएशन नहीं करेंगे. एक तो पॉलिसी स्टेटमेंट उन्होंने ये दिया है. दूसरा उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के खदशात के जवाब में कबायली इलाकों से नकल मकानी करने वाले खानदानों बशमूल टीटीपी के अरकान को ड्यूरेंट लाइन के सरहदी इलाकों से वस्ती अफगानिस्तान मुंतकिल कर दिया गया है ताकि इनकी निगरानी की जा सके. वो ये कह रहे हैं कि जो टीटीपी और जो कबायली इलाकों के लोग उधर जाके आबाद हो गए थे, उनको ड्यूरेंट लाइन से सेंट्रल अफगानिस्तान शिफ्ट कर दिया गया है ताकि अफगान तालिबान उन पर बेहतर निगरानी कर सके. और दूसरा उन्होंने कहा है कि तालिबान के सुप्रीम लीडर की इजाजत के बगैर पाकिस्तान हथियार ले जाने या पाकिस्तान में जहाद में शामिल होने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है. ये 2 ऐलानात हैं जो आज अफगानिस्तान, हमारे यहाँ चूंकि आज 27वीं तरमीम का बहुत शोर था, तो मेरे ख्याल में हम ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है. 2 ऐलान आज इसमें एक जो बातें मुजम्मिल साहब ने बताई, मुझे इसमें एक चौथी बात बहुत इंपॉर्टेंट लग रही है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लग रही है जनाब ज़मीर हैदर साहब, वो ये है कि उन्होंने ड्यूरेंट लाइन का हवाला दिया. इसका मतलब है कि ऑफिशियली आज अफगानिस्तान ने ड्यूरेंट लाइन को तस्लीम कर लिया, तभी तो उन्होंने कहा कि इस उधर लेके जाएंगे. आसिम मुनीर का जो इक्तदार है, जो असल में फौजी इक्तदार है, जो जमहूरियत के ऊपर कब्जा है, हाइब्रिड रजीम है, उसको डॉलर चाहिए. डॉलर के बगैर तो चल नहीं सकता. अयूब खान को अमेरिका से डॉलर मिले, प्रेसिडेंट ज़िया-उल हक को डॉलर मिले अमेरिका से, इसी तरह जनरल मुशर्रफ को भी डॉलर मिले, ग्लोबल वॉर ऑन टेरर सारे अफगानिस्तान के पीछे मिले. अब जो आपके फील्ड मार्शल साहब हैं, आसिम मुनीर साहब,
وہ بھی مبینہ طور کے اوپر ڈالر کمانا چاہتے ہیں اور افغانستان کے نام کے اوپر ہی کمانا چاہتے ہیں، جس طرح جنرل ضیاء الحق اور جنرل مشرف نے کمائے، اور یہ تو فیلڈ مارشل بن کے بیٹھ گئے ہیں۔ اور ہماری اطلاعات کے مطابق ہمارے ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جناب وہ اب راضی کر لیا انہوں نے امریکہ سرکار کو افغانستان میں رجیم چینج آپریشن کے لیے فائنینسنگ حاصل کرنے کے لیے۔ یہ بریکنگ نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں، اور اگر اس چیز کو چیلنج نہ کیا گیا، اگر حقیقت نہ بتائی گئی، تو اس وقت یہ نہ عوام کو بتایا گیا، خاص طور پہ لارجر پاکستان کو، کہ بلوچ ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ اور پختون بہن بھائیوں کے ساتھ ڈیوائیڈڈ ٹرائبز ہیں افغانستان اور پاکستان میں، یہ جو سلسلہ چل رہا ہے، یہ اگر رجیم چینج کریں گے تو وہ چپ کر کے تھوڑی بیٹھے رہیں گے، اس کا خمیازہ پورا پاکستان بھگتے گا، جو کہ آپ نے بھگتا ضیاء الحق کے دور میں۔ آپ نے کلاشنکوف کلچر دیکھا، ہیروین کلچر دیکھا، وہ کہاں سے آیا بھائی؟ ادھر سے ہی تو آیا تھا، سارا کا سارا اس لیے آیا تھا کیونکہ آپ نے ان کو مجبور کر دیا، آپ ان کو اپنے ملک کے اندر امن سے رہنے ہی نہیں دیتے، آپ وہاں پہ چودھری بننا چاہتے ہیں، آپ رجیم چینج اپنے ملک میں کرنے کے بعد افغانستان میں بھی کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے بدلے آپ ڈالر کمانا چاہتے ہیں، اور آپ سے پہلے بھی جرنیلوں نے یہ کام کیا ہے جناب، یہ ایک تاریخ ہے۔ فیڈرل کا کیا ہے تو پھر سوئٹزرلینڈ کی طرح بن جائیں آپ، ان کا تو فارن آفس بھی مختلف ہے، بلکہ یا کینیڈا کا کانسٹیٹیوشن دیکھیں، سوری آسٹریلیا کا دیکھیں، آسٹریلیا میں کانسلیٹ جنرلز ہیں آف نیو ساؤتھ ویلز ان لنڈن اینڈ ان ادر ڈگریز۔ تو میرا خیال ہے میک اپ یور مائنڈ واٹ یو وانٹ۔ اگر آپ ایک ٹھیک قسم کا فیڈریشن چاہتے ہیں تو فیڈریشن کو اتنے پیسے ملنے چاہیے جتنے ان کو ضرورت ہے، اور 27th امینڈمنٹ جو ہے اٹ از ڈوئنگ دیٹ۔ تو اب یہ جو ہم مذاکرات کر رہے ہیں ان کے ساتھ، مذاکرات تو ان کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ تم دہشت گرد ہمارے ہاں نہیں بھیجو گے۔ ابھی مذاکرات کے بھی جو پیرامیٹرز ہیں، جو پیمانہ طے کیا گیا ہے، بڑا محدود ہے، جو اصل جڑ ہے اس پر نہیں بات کی جا رہی، صرف ان کو یہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ دہشت گرد ہمارے پاس نہیں بھیجیں گے، آپ ان کو جگہ نہیں دیں گے، آپ انہیں ختم کریں گے۔ مگر اصل سوال یہ ہے کہ یہ دہشت گرد خوارج اور جہنم کے کتے بھیج کیوں رہے ہیں؟ ان کو کیا تکلیف ہے؟ ہمارا تو کوئی جھگڑا نہیں ہے افغانستان کے ساتھ، ہم نے تو کبھی کلیم نہیں کیا کہ ہم کابل پہ اور جلال آباد پہ اور قندھار پہ قبضہ کریں گے اور ہم گریٹر افغانستان بنائیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹی ٹی پی ایک ڈکلیئرڈ دہشت گرد جماعت ہے اور عالمی طور پہ اس کے اوپر بین ہے، تو اس کو افغانستان کے اندر اتنی اوپنلی پناہ دینا، وسط میں کہیں پہ دائیں بائیں مشرق مغرب شمال جنوب میں پناہ دینا جو ہے، اس کا مطلب ہے آپ دہشت گردی کی معاونت کر رہے ہیں۔ یہ کس قسم کا صلح نامہ ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا ضمیر۔ دیکھیں مبشر، ایک تو یہ کہ جو کچھ بھی ہوا افغانستان میں، جو امریکی فوج اور نیٹو فورسز وہاں سے انخلا ہوا، پھر ان کی جو انٹرم گورنمنٹ ہے، اس میں بیسکلی مدد تو ان کی ٹی ٹی پی نے کی تھی، تو وہ آپ کس طرح ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ ہتھیار لے کر ان کے اوپر چڑھ دوڑیں گے؟ اور دوسری بات یہ آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ابھی وہاں سے اٹھا کر آپ سینٹرل افغانستان میں کہیں پہ سیٹل ایریا میں لے کر جا رہے ہیں تاکہ آپ ان کے اوپر نظر رکھ سکیں، اور جب آپ کا دل چاہے آپ ان کو ہلاشاری چڑھ دوڑو۔ تیسری بات جو مزمل صاحب نے بتائی کہ انہوں نے کہا کہ جی جہاد جو ہے وہ سپریم کمانڈر جو ہے وہ جب بولے گا تو تبھی جو ہے سپریم لیڈر کہے گا تو تبھی ہے، یہ بات تو آج سے 6 مہینے پہلے بھی یہ ذبیح اللہ صاحب کہہ چکے ہوئے ہیں، ان کے انٹیریئر منسٹر کہہ چکے ہوئے ہیں کہ جو پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی ان کی افغان فورسز کی، پولیس جو ہوتی ہے اس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں انہوں نے بولا کہ یہ غیر اسلامی ہے، اس کی قطعی طور پر اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ جہاد کے نام کے اوپر، اسلام کے نام کے اوپر تحریک طالبان پاکستان نے جو ہے وہ اپنی کارروائیاں جاری رکھی، نہ صرف یہاں پہ رکی افغان حکومت نے آپ کو انڈین پراکسیز کو پالا وہاں پہ۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ بی ایل اے جیسی جو آرگنائزیشن جو بھی اب وہ بھی انٹرنیشنلی کالعدم جو ہے وہ قرار دے دی گئی ہے، ان کو بھی وہاں پہ پالا جا رہا ہے۔